अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे जहाँ भी होंगे। मैं कोशिश करती हूँ कि जब भी मैं व्लॉग करने लगती हूँ कि मैं ये सिलसिला जो है कंटिन्यू करूँ और व्लॉग जो है रोजाना बनाया करूँ, लेकिन कुछ मसरूफियत होती है और कुछ सुस्ती होती है। मसरूफियत भी नहीं, खैर इतनी कह सकते, इसमें सुस्ती कह सकते हैं कि हर हरामी जिसको कहते हैं कि कहीं ना कहीं एक 10 मिनट नहीं निकाल, लेकिन 10 मिनट के लिए पीछे आपको रिसर्च बड़ी करनी पड़ती है, चीजें देखनी पड़ती है, फिर उसके बाद आप 4 लाइनें बोलने के काबिल होते हैं। तो गुजारिश है कि मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब कीजिए, शायद मेरी हौसला अफजाई हो तो मैं आगे जो है इस सिलसिले को कंटिन्यू कर सकूं। तो आज बात करेंगे, वैसे तो बहुत सारी खबरें हैं, सियासी गर्मा गर्मी है और वैसे भी गर्मी आने वाली है, सर्दी जाती हुई हमें दिखाई दे रही है, लेकिन कुछ खबरें ऐसी होती हैं कि जो दिल को लग जाती हैं कि सियासत की तो हम बहुत बात कर रहे हैं कि सियासी जोड़ तोड़ है, तहरीक इंसाफ ने इतनी सीटें ले ली हैं, फलां जमात उसके साथ मिलने जा रही है, फलां ये हो रहा है, पावर शेयरिंग फार्मूला डिस्कस किया जा रहा है, मतलब मुख्तलिफ जो है क्या राइयां की जा रही हैं कि कौन बनेगा वज़ीर आज़म, क्या होगा पाकिस्तान की सियासत में। लेकिन शायद इस सियासत की नजर पाकिस्तान की आवाम हो गई है, पाकिस्तान की आवाम के मसाइल कहीं ना कहीं दब कर रह गए हैं कि सबको कुर्सी की जो है जंग है, इक्तदार की जंग है। सियासी जमातें जो है इलेक्शन के बाद जोड़ तोड़ में मसरूफ है और निगरान हुकूमत जो इलेक्शन के बाद ऐसे है जैसे कोई सर पैर ही नहीं है पाकिस्तान में इस वक्त, जैसे ऐसे लगता है कोई हुकूमत ही नहीं है। क्योंकि अगर कल की खबर की बात की जाऊं कि मैंने अपने चैनल के लिए एबीएन न्यूज के लिए खबर जो है हमें मिली, मार्केट में मैं गई और लोगों ने कहा कि यूटिलिटी स्टोर्स पर जो है इस वक्त आटा नहीं है, और जब मैंने बात सुनी और मुख्तलिफ यूटिलिटी स्टोर्स पर गई और पता किया तो सुनने में आया कि 5 तारीख से लेकर अब तक जो है इस्लामाबाद के किसी यूटिलिटी स्टोर पर आटा मौजूद नहीं है। इनके सरकारी निरखों पर जो सस्ता आटा मिलता था वो सस्ता आटा भी दस्तयाब नहीं है। तो ये हालात हैं पाकिस्तान की आवाम के कि उसके मसाइल कहीं भी किसी की भी प्रायोरिटी में नहीं आते। सियासी जमातें सियासी नारे लगाती हैं लेकिन आवाम के मसाइल हल नहीं करते। तो आज भी एक ऐसी ही दिलखराश खबर सामने आई जो कहते हैं कि जो इंसान को अंदर से हिला कर रख देती है, जज्बाती कर देती है, इमोशनल कर देती है कि लोग किस किस हालात से गुजर रहे हैं और हम बेखबर हैं, हमारे जो हुक्मरान हैं वो बेखबर हैं। कि चकवाल का वाकया है कि एक ही खानदान के 6 अफराद जो है कत्ल कर दिए गए हैं। उसमें जो है वालिद ने पहले अपने 2 बच्चों को कत्ल किया, 2 बेटियों को कत्ल किया, एक की उम्र 14 साल है, एक की 16 साल है, फिर उसके बाद बेटों को कत्ल किया, उनकी भी एक की 17 साल उम्र है, एक की 15 साल उम्र है। तो जब उनको कत्ल किया गया उसके बाद बीवी को कत्ल किया और फिर बीवी को कत्ल करने के बाद उसके पास एक ही ऑप्शन बचा और कि उसने पुलिस को कॉल की और बताया कि मैंने अपनी फैमिली को जो है कत्ल कर दिया। इतना पुलिस पहुंचती, पुलिस के आने से पहले वो खुद भी शख्स खुदकुशी कर चुका था, यानी कि खुद भी दुनिया से रुखसत हो चुका था। एक ही घर के 6 अफराद, ये कहते हैं कि इंसान की एक जान इतनी कीमती होती है लेकिन उसने 6 जिंदगियां ले ली। और वजह जब जो है तहकीक से अभी तक जो सामने आई है वो ये वजह सामने आई है कि घरेलू मसाइल इतने थे, घर में गुर्बत इतनी थी। वो शख्स ऑनलाइन कारोबार करता था, ऑनलाइन कारोबार में किसी ने उसके साथ फ्रॉड किया और उसको बहुत नुकसान हुआ और वो नुकसान जो है पूरा करते करते उसकी हिम्मत नहीं थी कि वो उसको बर्दाश्त करता या कोई और उसका सहारा होता। तो जाहिर है बच्चे तो रोज खाने को भी मांगते हैं, बच्चों के स्कूल के खर्चे भी होते हैं, वो तमाम लवाजमात बुनियादी जरूरियात जिंदगी, अगर आप आसाइश भी नहीं कहें लेकिन बुनियादी जरूरियात जिंदगी होते हैं जो इंसान को गुजारने के लिए कुछ ना कुछ पैसे चाहिए होते हैं। कहते तो हैं कि पैसा कुछ नहीं होता लेकिन जरूरतें पूरी करने के लिए पैसा ही काम आता है और अपने जो है कहीं ना कहीं पीछे रह जाते हैं जब आपके पास कुछ नहीं होता। उस शख्स के साथ भी ऐसा ही हुआ कि खानदान ने मुंह मोड़ लिया, जो करीबी रिश्तेदार थे, कोई इतनी इस्लाम दुआ नहीं थी कि उनके हालात की वजह से कोई उनके घर आना जाना इतना पसंद नहीं करता था। वो शख्स एहसास कमतरी का शिकार होता चला गया और हालात दिन ब दिन खराब होते चले गए और जो घर में जमा पूंजी थी, जो मेहनत मजदूरी कर सकता था वो उसने की, लेकिन एक वक्त आया कि उसका जो है बर्दाश्त का लेवल जो होता है इंसान का वो कभी ना कभी खत्म हो जाता है। बर्दाश्त का लेवल खत्म हुआ, बर्दाश्त खत्म हुई, गुस्सा आया और पहले बच्चों को खुदकुशी की, यानी कि मारा उनको, फिर उसके बाद बीवी को मारा और फिर खुदकुशी कर ली। तो उसके बाद पुलिस को इतला दी, लेकिन पुलिस जो है जब गई तो खुद भी खुदकुशी कर चुका था और उनकी लाशें जो है तहवील में ले ली गई हैं और उन पे जो है इन्वेस्टिगेशन की जा रही है कि हो सकता है किसी ने मारा। लेकिन उसके बाद जो है जब उसने खुद नोट भी लिख दिया और फोन भी कर दिया तो उसके बाद ये पुलिस के पास सारे सबूत आ गए हैं और वजह भी ये सामने आ गई है। तो सोचने की बात है कि पाकिस्तान के हालात इस नहज तक लाया कौन है, इतने खराब कि हम जो है हुक्मरानों की तो दूर की बात छोड़ दे, सियासतदानों को तो वो तो कह दिया ना कुर्सी की जंग है, उनको तो किसी की परवाह नहीं है। लेकिन
انسانی طور پر، ہم اخلاقی طور پر اتنے دیوالیہ ہو چکے ہیں کہ ہمارا پڑوسی بھوکا بیٹھا رہے ہمیں نہیں پتا ہوتا. ہمارے گھر میں بہت کچھ پک رہا ہوتا ہے لیکن ہم اس بات سے بے خبر ہوتے ہیں کہ ساتھ والے پڑوسی نے کھانا کھایا بھی ہے نہیں. خاص طور پر یہ کلچر شہروں میں بہت زیادہ ہے. اسلام آباد کی میں بات کروں، راولپنڈی کی بات کروں تو شہروں میں یہ کلچر زیادہ ہے کہ آپ کے ساتھ آپ کا پڑوسی بھوکا ہے، پیاسا ہے، آپ کو نہیں پتا کہ آپ کے پڑوسی نے کھایا ہے یا نہیں کھایا اور اس کے حالات کیسے ہیں، وہ ضروریات زندگی کیسی پوری کر رہا ہے، بچے اس کے اسکول جا رہے ہیں نہیں، گھر کا کرایہ دیا ہے یا نہیں دیا، گھر کا بل ادا ہوا ہے یا نہیں ہوا، یا وہ اپنی زندگی کس طرح چلا رہا ہے، زندگی کی گاڑی چلانا اس کے لیے کتنا مشکل ہو گیا. لیکن ہم شاید اتنے بدقسمت ہیں کہ صرف ہم اپنی ذات کا سوچتے ہیں، ساتھ والے کا نہیں سوچتے. بعض اوقات یہ نہیں ہوتا کہ ہمارے پاس دولت کی فراوانی ہی ہو تبھی ہم کسی کا خیال رکھ سکتے ہیں. بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کسی کو ایک گلاس پانی کا پوچھ لینا، اخلاقی طور پر ایک پرسائی دے دینا اسے کہ آپ کے پاس کچھ ہے یا نہیں، آپ کو اگر کسی چیز کی ضرورت ہو تو ہم حاضر ہیں. لیکن ایسا نہیں ہوتا. ہم معاشرتی طور پر وہ کہتے ہیں نا جو ہماری روایات تھی، اخلاق تھا، وہ کہیں نہ کہیں اس مادہ پرست دور میں وہ ختم ہوتا جا رہا ہے. تو اس طرح کے واقعات جب سوسائٹی میں ہوتے ہیں تو پھر ہمیں پتہ چلتا ہے، ہم جاگتے ہیں بڑے میں بھی بڑی اچھی بن گئی ہوں، دو چار میرے سننے والے بھی سن کے بڑے جذباتی ہو جائیں گے. لیکن ہم ان واقعات سے سیکھتے کچھ نہیں ہے کہ اگر کوئی شخص مجبور ہوا ہے خودکشی پر، اس نے اپنے بچوں کی جان لے لی ہے ایک بھوک کی وجہ سے، تو کیا ہو سکتا ہے اس کے سائے والے گھر میں کتنی دولت کی فراوانی ہو، کھانا ضائع ہوتا ہو، کھانا جو ہے کام والیاں لے کے جاتی ہوں اور خراب ہوتا ہو، فریزر میں پڑا رہتا ہو، لیکن اتنی ہمت نہیں ہے کسی سے پوچھ سکیں کہ کسی سفید پوش کا بھرم رکھ سکیں کہ کسی کے بچے کا پیٹ بھر جائے اور کوئی اپنے بچوں کو موت کے گھاٹ اتارنے پر مجبور نہ ہو. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کسی ایک باپ کے لیے اپنے بچوں کی جان لینا بہت آسان ہوتا ہے؟ اب بہت سارے لوگ یہ بات کر رہے تھے کہ جو ہے آفس میں بھی ڈسکس کر رہے تھے، باہر بھی ڈسکس کر رہے تھے کہ کیا ہوا یار، اتنی بھی برداشت ہونی چاہیے انسان میں کہ خودکشی کر لی. خودکشی تو گناہ ہے، بالکل گناہ ہے، حرام موت ہے، حرام موت کو کسی بھی طور پر جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا. لیکن اس کی وجوہات پیچھے جو ہیں وہ یہی ہیں کہ ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں جب ایسا واقعہ ہو جاتا ہے پھر کوئی نہ کوئی جاگتا ہے، حکومتیں بھی جاگ جاتی ہیں، ایف آئی اے بھی تحقیق کر لے گی، وجہ اس کے بعد کیا ہوگا ایسے خاندان کا. تو اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے کیونکہ پاکستان کے حالات اس وقت بدترین ہوتے جا رہے ہیں کہ لوگوں کو 2 وقت کی روٹی کھانا مشکل ہو گیا ہے. آسائشات تو دور کی بات ہے، 2 وقت کی روٹی اور اپنے بچوں کو سرکاری اسکول میں بھی لوگ نہیں پڑھا پا رہے. تو یہ حالات ہیں، تو ایسے میں ہم ہی ایک دوسرے کا خیال کر سکتے ہیں. حکومتوں کو ہمارا کوئی خیال نہیں آنا، یہ کرسی کی جنگ میں ہمیشہ مصروف رہیں گے. تو ایسے واقعات صرف ہماری نااہلی کی وجہ سے ہوتے ہیں. ضروری نہیں کہ میں نے پہلے بھی کہا آپ کے پاس دولت ہو تبھی آپ کسی کا خیال رکھیں گے. آپ کا ایک لفظ، آپ کی ایک بات کسی کے دل میں اتر سکتی ہے اور کسی کو نئی زندگی دے سکتی ہے. ہو سکتا ہے آپ اس کی کوئی ایسی ہیلپ کر سکیں. اور بعض کا یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی کی ہیلپ ایک دفعہ کھانے کے لیے دے دیں گے، وہ اس کی ہیلپ میرا خیال ہے زیادہ بہتر نہیں ہے. زیادہ ہیلپ بہتر یہ کہ آپ کسی کو کام سکھائیں، اس کے بچوں کو کوئی کام سکھائیں، اس کو کوئی کچھ ایسا کر کے دیں، کوئی ریڑھی لگا دے. تو ایسی جو ہے ایسے لوگوں کو ڈھونڈیں اس سے پہلے کہ ہمارا معاشرہ جو ہے ایسی جو ہے حرام موت کی طرف جائے اور برداشت ختم ہو اور لوگ اپنے بچوں کی زندگیاں لینے پر. اپنے بچوں کو اگر آپ کھلا رہے ہیں اللہ کا شکر ادا کریں، اللہ سے شکوے کم کریں. اگر آپ کے پاس گھر ہے، چھت ہے سونے کے لیے اور کھانے پینے کے لیے کھانا ہے، پہننے کے لیے کپڑے ہیں اور آپ کی جو بنیادی ضروریات زندگی ہیں وہ پوری ہو رہی ہیں، تو یقین کیجیے آپ خوش قسمت ترین انسان اور آپ کے ہاتھ پاؤں بھی سلامت ہے. کیونکہ دولت کی رشتہ جتنی کر لیں وہ بڑھتی چلی جاتی ہے. سب سے بہتر یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی کے کام آ سکے. کسی ایک انسان کی جان بچانا گویا اس نے پوری انسانیت بچائی. تو آج سے میں بھی کوشش کروں گی اور آپ بھی کوشش کیجیے کہ آپ اپنے ارد گرد کے لوگوں کو اگر ایک گلاس پانی کا بھی پلا سکتے ہیں تو یقین کیجیے وہ بھی آپ کے لیے بہت بڑا کام ہوگا. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.